अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं यूट्यूब पर द करन नाज शो। मैं हूं करन नाज। शुक्रगुजार हूं आपकी कि आप मेरे चैनल पर तशरीफ़ लाए हैं। इस वक्त बड़ी अहम समाअत सुप्रीम कोर्ट में जारी थी जिसका अब इख्तिताम हो गया है और फ़ैसला जो है वो कह लीजिए कि महफूज कर लिया गया है और अहम समाअत का फ़ैसला सुना दिया जाएगा, ऐसा चीफ जस्टिस साहब की जानिब से रिमार्क्स दिए गए हैं। ज़रा इसका मैं आपको अहवाल बता देती हूँ, कुछ मुख्तसर सा बैकग्राउंड बता देती हूँ कि ये सारा मामला है क्या। वैसे तो ये सारा मामला पूरे पाकिस्तान को बहुत अच्छे तरीके से मालूम है। सुप्रीम कोर्ट में जो केस चल रहा है पंजाब में इलेक्शन के हवाले से, जिसका 21 अरब रुपए के फंड्स जारी करने थे, पहले सुप्रीम कोर्ट की तरफ से एक तारीख दी गई जिस पर इलेक्शन कमीशन ने 8 अक्टूबर की तारीख दी और कहा कि इलेक्शंस 8 अक्टूबर से पहले नहीं हो सकते क्योंकि सिक्योरिटी नहीं है, फंड्स नहीं है। फिर उस पर इलेक्शन कमीशन के इस हुक्म को गैर आइनी करार दिया सुप्रीम कोर्ट ने और फिर उसके बाद 21 अरब रुपए के फंड्स जारी करने का हुकूमत को ऑर्डर दिया गया। फिर स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान को कहा गया कि आप 21 अरब रुपए के फंड्स जारी करें, जो आज तक जारी नहीं हुए। ये मामला आगे बढ़ता रहा। ईद की छुट्टियों से पहले भी सुप्रीम कोर्ट में इसकी समाअत हो रही थी जिस पर अटॉर्नी जनरल ने यह रिक्वेस्ट की थी कि आप हमें वक्त दें ताकि हम दीगर जमातों के साथ मुज़ाकरात करें और मुज़ाकरात के बाद इस प्रोसीजर को, इस मामले को आगे बढ़ाया जाए। ईद की छुट्टियां अपने अख्तिताम को पहुंची और उसके बाद आज जब एक अहम समाअत हुई है तो इस समाअत के बाद सुप्रीम कोर्ट की जानिब से जिस तरह के रिमार्क्स सामने आए हैं उससे एक होप बनती हुई दिखाई दे रही है। उससे ऐसा लगता है कि शायद वो मामला जो वाक़अतन सियासी जमातों के दरमियान हल होना चाहिए, वो मामला जो पार्लियामेंट का मामला है, जिस पर सुप्रीम कोर्ट का जो एक मीडिएटर का किरदार है या सालिसी का किरदार है, वो नहीं होना चाहिए था। क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का काम ये होता है कि वो आइन और कानून के तकाज़ों को पूरा करे, वो इंसाफ करे। सुप्रीम कोर्ट का ये काम नहीं होता कि वो सियासी जमातों को बताए कि अगर आप आइन और कानून के तकाजे पूरे तो इस तरह से हो रहे हैं, लेकिन अगर आप लोग आपस में बातचीत कर लेते हैं तो फिर उसके बाद कोई और भी इसमें राह निकाली जा सकती है। या तो आइन और कानून के तकाजे पूरे होंगे या नहीं होंगे। सुप्रीम कोर्ट बीच का कोई किरदार अदा नहीं करती। लेकिन इस केस में हम ज़रा कुछ मुख्तलिफ सिचुएशन देख रहे थे कि सुप्रीम कोर्ट की जानिब से ये कहा गया कि आप आपस में तय कर लें और कोई बीच की राह निकाल लें। बहरहाल जी, आज जब ये मामला सॉर्ट आउट होने के करीब, तो इसे नहीं कहा जा सकता, इसलिए नहीं कहा जा सकता क्योंकि अभी सुप्रीम कोर्ट की जानिब से ये कहा गया है कि हम जो एक दिन इंतखाबात करवाने की तारीख है उस पर उस दरख्वास्त पर एक मुनासिब हुक्मनामा जारी करेंगे और फिलहाल कोई सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कोई वक्त या कोई टाइम लिमिट नहीं दिया गया कि कितना आपके पास टाइम है, कितने टाइम में आपको जो है वो मुज़ाकरात करके और फिर उसके बाद सुप्रीम कोर्ट में रिपोर्ट लेकर आनी है कि हाँ जी हम मुज़ाकरात में कामयाब हुए हैं या नहीं हुए। बहरहाल ये बात तो तय है और ये एक वो होता है ना, नविश्ता है दीवार, वो नज़र आ रही थी कि 14 मई को तो इंतखाबात नहीं होने, इससे पहले एंड ऑफ अप्रैल की तारीख थी सुप्रीम कोर्ट की तरफ से। उसके बाद फिर 14 मई की तारीख और दोनों पे ही यही महसूस होता था कि इंतखाबात तो इस पर नहीं होंगे। अब सिचुएशन बेसिकली कुछ ये है कि सुप्रीम कोर्ट में भी अहम ओहदा है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का, उनका ओहदा ख़त्म हो रहा है। नए चीफ जस्टिस होंगे काजी फ़ाइज़ ईसा साहब, उनका टेन्योर शुरू हो रहा होगा। कुछ लोग ये कह रहे होते हैं कि काजी फ़ाइज़ ईसा साहब के हवाले से कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को फेवर नहीं करते हैं, तो अगर चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब का टेन्योर ख़त्म हो जाता है और उसके बाद काजी फ़ाइज़ ईसा साहब का दौर शुरू हो जाता है, तो फिर उसके बाद सिचुएशन शायद पीटीआई के लिए मुश्किल हो जाए, जो इस वक्त वो सुप्रीम कोर्ट के मामलात को लेकर बड़ी विन विन पोजीशन में चल रही है। ये एक सिनेरियो क्रिएट किया जाता है। हालांकि सुप्रीम कोर्ट के जो मोअज़्ज़ज़ जजेस साहिबान हैं उनके बारे में इस तरह के तासुरात नहीं होने चाहिए किसी भी तौर पर। क्यों नहीं होने चाहिए कि दोनों साइड से ही, जजेस साहिबान की तरफ से भी और सियासी जमातों की तरफ से भी, इस तरह का सिनेरियो नहीं क्रिएट होना चाहिए कि जिससे लगे कि शायद जो जजेस हैं, जो काजी है वो बाइस्ड है, वो किसी पॉलिटिकल पार्टी की तरफ टिल्ट करता है। एनीवे, लेकिन सिचुएशन कुछ इस तरह की बन गई और जो अफसोसनाक बात है ना यहाँ पर वो ये है कि इस सारे मामले में पिछले 1 साल से जो कुछ हो रहा है उसमें 2 इदारे पाकिस्तान के जो इंतहाई मुअज़्ज़ज़ हैं उन दोनों के तशख़्ख़ुस को मजरू किया गया है, उन दोनों की तक़दीस को मजरू किया गया है, जिसमें सबसे पहले पाकिस्तान आर्मी के लिए कहा जाता है कि जहाँ चीफ जस्टिस देखते हैं, माफ़ कीजिएगा, जहाँ आर्मी चीफ देखते हैं वहाँ पूरी फ़ौज देखती है। और फिर अवाम के लिए कहा जाता था कि जहाँ पूरी फ़ौज देखती है उधर पाकिस्तानी अवाम देखती है। लेकिन अभी अगर
پوری پاکستانی عوام نہیں بھی دیکھتی تو 80% کا سیناریو یہی ہوتا تھا کہ جہاں پوری فوج کی ڈائریکشن ہوتی ہے وہی ڈائریکشن پاکستانی عوام کی ہوتی ہے. لیکن ابھی پچھلے کچھ 6 8 10 مہینوں میں ایسا ڈیوائڈ پیدا کیا گیا کہ آج بڑا دکھ ہوتا ہے, بڑی تکلیف ہوتی ہے کہ پاک فوج کے جوانوں کے بارے میں سوشل میڈیا پر جس طرح کی زبانیں استعمال کی جا رہی ہوتی ہیں اور جس طرح کی بات ہوتی ہے وہ بڑے تکلیف دہ ہے. گو کہ ایسا نہیں ہے کہ وہاں سے غلطیاں نہیں ہوئیں, جس کا خود اعتراف جاتے ہوئے سابق آرمی چیف جنرل باجوہ نے کیا تھا کہ ہم سے بھی غلطیاں ہوئی ہیں, اور ایسا نہیں ہو سکتا کہ انسان جو ہے وہ غلطیوں سے مبرہ ہو. غلطیاں ہوتی ہیں لیکن اس کی وجہ سے پورے ادارے کو, اور وہ ادارہ جو پاکستان کی حفاظت پر مامور ہے, اس ادارے کے تقدس کو خراب کیا جائے, اس ادارے کے احترام کو اور اس ادارے سے محبت کو پاکستانی عوام سے دور کیا جائے. یہ بڑا تکلیف دہ پہلو ہے, ایک پاکستان آرمی اور دوسرا سپریم کورٹ, جہاں پر ویسٹ میں تو یہ ہوتا ہے کہ میں تمہیں کورٹ میں دیکھوں گا کہا جاتا ہے, لیکن پاکستان میں بھی کچھ اس طرح کا تو تھا کہ لوگ عدالت کے اوپر اگر 100% نہیں تو کم از کم اتنا تو بھروسہ کرتے تھے کہ کم از کم کوئی سن تو لے گا, ہمارے حق میں فیصلہ آئے یا نہ آئے لیکن سن تو لے گا. لیکن ابھی سچویشن یہ بنی کہ سپریم کورٹ کے ادارے کو بھی متنازع بنایا گیا, آرمی کے ادارے کو بھی متنازع بنایا گیا. سپریم کورٹ کی طرف سے کچھ جو ججمنٹس آئیں وہ ایک جماعت کے لیے بہت اچھی ثابت ہوئیں, دوسری جماعت کے لیے متنازع ثابت ہوئیں. تو یہ والی سچویشن جو ہے وہ اس نے بڑا بگاڑ پیدا کیا, اور اب آگے بھی ایسا محسوس نہیں ہوتا کہ شاید کچھ بہتری کی طرف ہم جائیں, کیونکہ کل تک تو ایسے ہی لگ رہا تھا کہ ایک متنازع سچویشن پیدا ہوگی, ایک جو ہے وہ آپس میں ایجیٹیشن ہوگی. سپریم کورٹ آلریڈی کہہ چکا تھا کہ اگر فنڈز نہیں جاری کیے جاتے, اگر 14 مئی کو انتخابات میں نہیں جایا جاتا تو پھر سنگین نتائج کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے حکومت کو. لیکن آج کے جو چیف جسٹس صاحب کے ریمارکس ہیں وہ اس سے ایک ہوپ پیدا ہوتی ہے, اس سے ایک امید پیدا ہوتی ہے کہ شاید اب یہ معاملہ کسی بہتر رخ کی جانب جائے گا. گو کہ جو مذاکرات کا ٹائم پیریڈ کیونکہ نہیں دیا گیا, اور مذاکرات ایسا نہیں ہو سکتا کہ 3-4 گھنٹوں کے اندر جماعتیں آپس میں طے کریں کہ جی ٹھیک ہے آپ اکتوبر کے بجائے اگست میں انتخابات کروا دیں, اور مئی والے جو مئی کے لیے کہہ رہے ہیں کہ ہم مئی میں کروانا چاہتے ہیں وہ کہہ لیں کہ ٹھیک ہے جی آپ جولائی میں کروا لیں. تو بیچ کا کوئی راستہ نکال لیں. اس بیچ کے راستے کو نکالنے کے لیے بھی پے در پے ملاقاتیں ہوتی ہیں, مذاکرات ہوتے ہیں, کچھ اپنی منوائی جاتی ہے, کچھ ان کی سنی جاتی ہے. تو یہ ایک ٹائم ٹیکنگ پروسیس ہے جس میں obviously ٹائم لگے گا, اور ہو سکتا ہے کہ جب سیاستدان بیٹھیں آپس میں تو یہ جو ایک بہت عجیب سے فضا پچھلے 1 سال سے پورے پاکستان کو اس پولرائزیشن سے گزرنا پڑ رہا ہے, ہو سکتا ہے کہ کچھ بہتری آئے, جس میں آج تک کی تاریخ میں جس وقت میں آپ سے بیٹھ کے بات کر رہی ہوں ایسا محسوس تو نہیں ہوتا کہ ہم اتنی جلدی یہ پچھلا پورا بحران ہے, سیاسی بحران ہے, اس سے ہم بہت تیزی سے نکل سکتے ہیں. لیکن ایک امید کر سکتے ہیں, ایک ہوپ کر سکتے ہیں کہ شاید اگر ہم اس سیاسی بحران سے نکلیں تو پھر یہ جو معاشی بحران ہمارے سر پر ہے شاید پھر اس سے بھی نکلنے کے لیے سیاستدان کچھ سوچیں, کیونکہ اس وقت ہر کوئی اقتدار کے بارے میں سوچ رہا ہے. مسلم لیگ نون اقتدار چھوڑنا نہیں چاہتی, پاکستان تحریک انصاف اپنا کھویا ہوا اقتدار واپس لینا چاہتی ہے. تو اس سارے کھینچا تانی میں جو پس رہی ہے وہ پاکستانی عوام پس رہی ہے کہ انفلیشن کہاں سے کہاں پہنچ گیا ہے. آٹے کی لائنوں میں رمضان میں لوگ اپنی جانوں سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں. اس وقت عید جو ابھی 2-3 دن پہلے گزری ہے وہ لوگوں نے بڑی تکلیف میں گزاری ہے. اس طرح کی شاپنگز تک نہیں ہوئیں جو پہلے کبھی ایک ہمارے پاس ریکارڈ بنایا جاتا تھا کہ جی 100 ارب کی خریداری ہوئی, اتنے ارب کی خریداری ہوئی. تو اس بار لوگ مارکیٹس میں بھی نہیں نکلے, بڑا برا حال ہے. لیکن کیا کیجئے, پولرائزیشن اتنی ہے کہ سیاستدان اس وقت یہ نہیں سوچ رہے کہ پاکستانی عوام کس حال میں. تو اللہ سے دعا ہے کہ اگر یہ معاملہ کسی کروٹ بیٹھ جاتا ہے تو شاید پھر پاکستانی عوام کے بارے میں بھی سوچا جائے. بہرحال آج چیف جسٹس صاحب کے جو ریمارکس ہیں اس سے ایک ہوپ پیدا ہوئی ہے. اگر مذاکرات ہوتے ہیں اور اگر معاملہ بیچ کا کوئی راہ اختیار کر لیتا ہے تو شاید پاکستان کے لیے بہتر ہونے جا رہا ہے. اپنا بہت خیال رکھیے, انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.